मुल्ला मौलवी और आम इंसान के फ़र्क शते के निश्ते दे, बिल्कुल फ़र्क शते दे। कुरान मजीद दा फ़र्क ज़िक्र करे दे, कुल हल यस्तवी अल्लज़ीन यअलमून वल्लज़ीन ला यअलमून। कम मतलब कि सलफ़ व सालिहीन ने दे नकल आगा मतलब बसवी मरतूत पवी द मुला द लफ्ज़ न द्वित नफरत इलर चिदा का आगा मुला और आलिम इमाम आज़म अबू हनीफा रहमहुल्लाह का आगा मुला और आलिम इमाम बुखारी रहमहुल्लाह, इमाम तिरमिज़ी, इमाम मुस्लिमी द हर यौ मुहद्दिस न द्वित नफरत। अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हल यस्तविल्लज़ीन यअलमून वल्लज़ीन ला यअलमून। ऐज़ान पुरन मस्सस दौड़ांदी ईसा अलैहिस्सलाम नुज़ूल और द हयात मुताल्लिक़ द ज़िक्र करू कि दा यू इजमाई अक़ीदा व नज़रिया दा दे खिलाफ चा न दे कर सिवा दो मुल्हिदीनुना और चंद फ़लसफ़ों अलावा दा यू इजमाई नज़रिया दा पो मुतवातिर अहादीस सरदा नज़रिया साबित ता और द कुरान करीम द कसीर आयतुन ना द नज़रिया साबित था। पर उन वाला तरवसा पूरे खलक मुख्तलिफ कम्यूनिटी ने की और सवालात की पाए कि यो मलगरी द व्हाट्सएप पर ज़रिए सरा दरीसल और सवालात मातर अली गलियो पदी नशस की चूँकि दा गदरे वालो सवालातु जवाबात वरकवल मुमकिन न दी, सिर्फ तयो सवाल जवाब बा दस्ता दौड़ा दी ज़िक्र का और बे बस सबा इंशाअल्लाह डबल सवाल जवाब और बे बलरस डबल सवाल जवाब। मकसद ब इफ़हाम व तफ़हीम हुई ची अल्लाह तआला मा तो हम पुआरा नसीब के और सामईन तो हम बग़ैर द ज़िद और द इनाद था। अगर सवाल मलगरी दा कर दे कि मुला और आमी की सफ़र रखते कर, मुला और आमी की सफ़र रखते कर रिश्ते द सुम्र ची इस्लाम दुश्मन खलक थे आगा पखम जाम की भी द अवी द पारा द मौलवी लफ्ज़ द मुला लफ्ज़ द आलिम लफ्ज़ द सम कातिल चिचर तो हम आगा बयान की द मुला पर लफ्ज़वानी बरत की ची मुला दासी मौलवी दासी मुल्ला व मिस्टर दासी और बे खास कर द मुनकिरीन हदीस द तबका चिदा द मुला द लफ्ज़ न द्वित नफरत इलर चिदा का आगा मुला और आलिम इमाम आज़म अबू हनीफा रहमहुल्लाह का आगा मुला और आलिम इमाम बुखारी रहमहुल्लाह, इमाम तिरमिज़ी, इमाम मुस्लिमी द हर यौ मुहद्दिस न द्वित नफरत ज़का दादिर मुंग तचारा रसवल ले, मुला रा रसवल ले, आलिम रा रसवल ले, दा कुरान मुंग तचारा रसवल ले, आलिम रा रसवल ले, अहादीस मुंग तचारा रसवल ले, उलमा रा रसवल ले। नुची आलिम द में दल्लरे को पस जड़े की चिसराजी प ख्वाहिशातों की चिसराजी दागे मुताबिक बेजू द कुरान तशरीह की और द अहादीस तशरीह की न द लफ्ज़ द मुला न दी त सख्त इलर्जी था सख्त सुम्र दुश्मनानी इस्लाम ची दी अगवी तो द मुला द लफ्ज़ द सख्ता इलर्जी था न द मुनकिरीन हदीस द तबका दे हुए ची मुला और आमी दे कैसे फ़र्क मुला और आमी की लोए फ़र्क थे कुरान मजीद दा फ़र्क ज़िक्र कर दे, लेकिन मुनकिरीन हदीस दा दर असल की मुनकिरीन कुरान हम दी मसा से दौड़ा दी आयत लुस्तलो द सूरत अज़्ज़ुमर आयत नंबर 9 दे और पारा नंबर 23 ता अल्लाह ताला फरमाई कुल हल यस्तविल्लज़ीन यअलमून ओए पैगंबर आए बराबर दे कसन चाह पुएगी द कुरान व हदीस इल्म आगे सरी हग खलक वल्लज़ीन ला यअलमून कसन चाह न पुएगी जैसे द कुरान व हदीस इल्म निश्ते दे और बल सर द कुरान व हदीस इल्म दे ऐदा द्वारा बराबर दी इस्तिफाम इनकारी दी बिल्कुल दा द्वारा बराबर न दी न कुरान भी कि मुल्ला और आम इंसान द्वारा बराबर देती, आलिम और जाहिल द्वारा बराबर देती न दे हुई ची वही द मुला और आम इंसान के फ़र्क के रिश्ते रज़म के आसमान फ़र्क थे। हाँ द्वारा ची ईमान व सरवी यो आम कस्ते अवसर ईमान वी ईमान लोई दौलत थे, लेकिन फ़र्क थे पर मराथिबों की पर दुनिया की बहुमी और आखिरत की बहुमी। गोरा कमूंगा मुल्ला भी उदता
मौलवी वي या मौलाना वي या عالم वي بعض علاقو کې استاد سے ورته وي استاجي ورته وي دا ټول د احترام الفاظ دي عالم وي چاته چې هغه ته د قرآن او حدیث پوهوي او لفظ د مولا لفظ د مولانا چې دی 50 نه زائد معنی باندې درسي 50 نه زائد معنی باندې درسي 15-17 معنی د دې موجود دي د دې نه علاوه نور هم زیات دي مولا په معنی د پروردگار باندې هم راځي په معنی د مالک او آقا باندې هم راځي د یو کار انتظام کوونکی هغه ته هم مولا ویل کېږي مخلص دوست ته هم مولا ویل کېږي اور ملګری او رفیق ته هم مولا ویل کېږي معاهد اور حلیف ته هم مولا ویل کېږي راتلونکي مهمان ته هم مولا ویل کېږي پړوسی ته هم مولا ویل کېږي شریک ته هم مولا ویل کېږي د پلار چې کوم رشتہ دار دي چچا زاد بھائی وغیرہ دې ته هم مولا ویل کېږي انعام ورکوونکي ته هم مولا ویل کېږي اور آزاد کرده غلام ته هم مولا ویل کېږي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم دا روایت موجود دی چې نبی صلی الله علیه وسلم حضرت زید بن ثابت رضی الله عنه فرمایلی چې یا زید اے زیده انت اخونا و مولانا ته زمونږ دوست اور زمونږ مولای برا رضی الله عنه فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایل زید ته اما انت یا زید فاخونا و مولانا اے زید ته زمونږ دوست او زمونږ مولای نو یو عالم د پاره زمونږ په معاشره کې احتراما د مولا لفظ استعمالیږي مولانا لفظ استعمالیږي مولوی لفظ استعمالیږي دا د پیشوا د پاره خلک استعمالي به طور د احترام او به طور د تعظیم باندې او د شرفاو د پاره د تعظیم د لفظ مستعملیږي مولا ورته ویل کېږي مولوی ورته ویل کېږي مولوی یا نسبتی دا مولانا ناظمیر دا متکلم دے مولانا اشرف علی تانوی رحمہ اللہ ذکر کی مولوی اسی کو کہتے ہیں جو مولا والا ہو مولوی چاہتا ہوئی چاہتا اللہ والی یعنی علم دین بھی رکھتا ہو اور متقی بھی ہو اور خوف خدا وغیرہ اخلاق حمیدہ رکھتا ہو چاہے اگر متقی ہم بھی خوف خدا ہم لری آدھا سے وہ لکھی گی مولوی وہ لکھی گی اور بیرست لکھی مولوی میں نسبت ہے مولا کی طرف یعنی مولا والا مولوی کی نسبت ہے مولا والا مولوی یعنی مولا والا اللہ والا نو د دې تفصیل نه معلوم شو چې د مولانا لفظ استعمال ول شرعا درست اور پدې کې څه قباحت موجود نه دی مولا مولوی اور عام انسان کے فرق شته کې نشته دی بالکل فرق شته دی قرآن مجید دا فرق ذکر کړی دی قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون خلق ولی مولا لفظ دین ولی دوی ته الرجی ده ځکه وایي مولا د منځ د لرې کا او د قرآن مجید د آیتونو تشریح خپل له خواهشاتو مطابق کوه حیات د عیسی علیه السلام رفع د عیسی علیه السلام دا د قرآن کریم د آیتونو نه ثابت ده لیکن بعض محرفین تحریف کوونکي په قرآن مجید کې کله تحریف کوي د قرآن مجید د آیت مطلب مفهوم هغه بیانوي کم چې سلف صالحون نه دی نقل کم مطلب چې سلف صالحین نه دی نقل هغه مطلب بسوي مرتوط پوي نو برای کرم مولانا سره مولوی سره دشمنی مساتئ مولوی اور مولانا هغه کس دی چې تاته قرآن و حدیث خودلی دي